पाकिस्तान जो कभी मुस्लिम वर्ल्ड में बुलंद आवाज माना जाता था, अब रिपोर्ट्स के मुताबिक रीजनल इन्फ्लुएंस में गिरावट का सामना कर रहा है। कश्मीरी जो है, यानी मेरे आबाओ अजदाद जो थे, जो हिंदुओं से मुसलमान हुए, और बहुत से कश्मीरियों अब हिंदुस्तान कह लें, आप कुछ मतलब हिंदुस्तान का इंडिया लफ्ज जो है वो ब्रिटिश नहीं आए थे तब क्या था, हिंदुस्तान था ना, मैं हिंदुस्तान कह रहा हूँ, मैं इंडिया और हिंदुस्तान एक आइडेंटिटी है ना, जाहिर है उसको ओन किया ना हमने, मैंने भी और नवाज शरीफ हम दोनों ने ओन किया कि भाई हम हिंदू थे। तो ये तो नहीं कि हमें कहते हैं ये मोहम्मद कासिम ने हमें मुसलमान किया। सऊदी अरेबिया सालों तक रियाद पाकिस्तान का अल्टीमेट फाइनेंशियल मसीहा था, लेकिन चलो मैं हिंदुस्तान में हिंदुस्तानी थे ना, चलो ये तो चलो इंडियन गोरे को खराब अलग कर दो ना, आप हिंदुस्तानी है। अच्छा, मैं तो नहीं हूँ। नहीं, फिर आप कैसे कह रहे हैं? मैं कह रहा हूँ 47 से पहले आप क्या थे? सऊदी अरेबिया को अब अनकंडीशनल बेल आउट में दिलचस्पी नहीं रही। इससे पहले उर्दू में क्या नाम था आपका? हिंदुस्तानी कहा जाता था क्योंकि ब्रिटिश यार ब्रिटिश तो बाद में आए थे, मैं पूछ रहा हूँ ब्रिटिश तो 1857 से पहले आए थे ना, 1857 से पहले 1757 में बंगाल फतह किया। आपका क्या नाम था? आपका नाम क्या था? हिंद था ना। ठीक, ट्राई टू अंडरस्टैंड। नहीं रही। किंगडम ने अब भारत के साथ मल्टी बिलियन डॉलर स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को ज्यादा अहमियत दी है और इस्लामाबाद को क्लियरली बता दिया है कि भविष्य में एड्स। क्या नाम था? आपका नाम क्या था? हिंद था ना। ठीक, ट्राई टू अंडरस्टैंड। आप लोग क्यों अपनी हिस्ट्री को डेविएट करते हो यार? आपको पूछे जाके आप पूछे, सुन लो मेरी बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ सख्त रिफॉर्म्स लाने से मिलेगी, मजहब का वास्ता देने से नहीं। दूसरे नंबर पे है यूएई। नमस्कार दोस्तों, पाकिस्तान को तो हर जगह से लात पड़ती है। अब सऊदी अरेबिया ने भी पाकिस्तान को लात मार दी है, किसी भी तरह का लोन देने से इन्हें मना कर दिया है, क्योंकि ये हमेशा वहाँ पहुँच जाते थे भीख मांगने के लिए। अब सऊदी अरेबिया ने क्लियर कर दिया कि भाई तुम तो मुसलमान हो ही नहीं, तुम तो हिंदू हो, और किसी भी तरह की सहायता आप कोई भी अरब देश इन्हें नहीं दे रहा है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस तरह से अरब देश और अपनी पॉलिसी बदल ली है। सऊदी अरेबिया, यूएई, ओमान, ये सभी देश और यहाँ तक कि ईरान भी अब पाकिस्तान को लेकर अपनी पॉलिसी बदल चुका है। पाकिस्तान की ये लोग किसी भी तरह से कोई सहायता करने को तैयार नहीं है, जिसको देखने के बाद पाकिस्तानी मीडिया में काफ़ी हंगामा मचा हुआ है। ये भारत की विदेश नीति की बहुत बड़ी सफलता है कि पाकिस्तान को बिल्कुल साइडलाइन कर दिया है सारे अरब देशों ने। अभी तक इनका एक कार्ड चलता था, इस्लामी कार्ड, कि भाई हम भी मुसलमान तुम नहीं मुसलमान, वो वाला, अब वो भी चलना बंद हो गया है। तो आप इस सब के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल का आइकन प्रेस कर दें लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। आइए आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान जो कभी मुस्लिम वर्ल्ड में बुलंद आवाज माना जाता था, अब रिपोर्ट्स के मुताबिक रीजनल इन्फ्लुएंस में गिरावट का सामना कर रहा है, क्योंकि पाकिस्तान के एलाइज अपनी फॉरेन पॉलिसी की प्रायोरिटीज को रीशेप कर रहे हैं। एनालिस्ट बता रहे हैं कि इस शिफ्ट की वजूहात कई हैं, जैसे कि बदलते जियोपॉलिटिकल इक्वेशंस, उभरते ग्लोबल पावर्स के साथ ज्यादा मजबूत रिश्तों की उम्मीद, इकोनॉमिक मुश्किलात और वेस्ट एशिया में शुरू हो रहे कई नए स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप्स। एक्सपर्ट्स का मानना है कि नए रीजनल डायनामिक्स इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर पाकिस्तान के पारंपरिक डिप्लोमेटिक लेवरेज को कम कर रहे हैं। आइए नजर डालते हैं कि कौन से मुस्लिम देश इसमें शामिल हैं। पहले नंबर पे है सऊदी अरेबिया। सालों तक रियाद पाकिस्तान का अल्टीमेट फाइनेंशियल मसीहा था, लेकिन विजन 2030 के तहत रूल्स अब बदल गए हैं। Pakistan was set to send $1.5 billion worth of jets and arms to Sudan. Now, that deal is dead in the water. Why? Two words: Saudi Arabia. Riyadh, one of Pakistan's closest allies and a critical financial lifeline for its struggling economy, told Islamabad to walk away. And walked away they did. Western nations quietly leaned on Riyadh to disengage, to stop financing proxy wars on the African continent. And this time Riyadh listened. It pulled its financing, and in a meeting in March, Saudi and Sudanese army leaders reportedly made it official. The deal was off. Pakistan got the message shortly after. And it doesn't stop there. A separate $4 billion Pakistani arms agreement with Libya's national army is now also hanging by a thread. Saudi Arabia, sources say, is revisiting its strategy across the region, and Pakistan's defense export ambitions may be collateral damage. सऊदी अरेबिया को अब अनकंडीशनल बेल आउट में दिलचस्पी नहीं रही। किंगडम ने अब भारत के साथ मल्टी बिलियन डॉलर स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को ज्यादा अहमियत दी है और इस्लामाबाद को क्लियरली बता दिया है कि भविष्य में एड सिर्फ सख्त रिफॉर्म्स लाने से मिलेगी, मजहब का वास्ता देने से नहीं। आपने शनाख्त की बात की कि हमने शनाख्त बदल दी अपने सिलेबस में जब पिछले अदवार में जो कुछ हुआ,
تو شناخت سے مجھے یاد آیا کہ آپ ایک اجلاس میں بیٹھے ہوئے تھے 2 دن پہلے لاہور میں، جس میں جو لاہور کی سڑکیں ہیں، لاہور کے محلے ہیں، ان کے پرانے نام ریسٹور کیے جانے کی بات ہوئی، اور انڈیا میں اور دنیا میں بھی اس کو بڑا اپریشیٹ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان ایک میچور قوم کے طور پہ سامنے آ رہا ہے، اس کے باوجود کہ ہمارا ماضی میں بہت ہم ایکسٹریم سائڈ پہ بھی رہے ہیں، اور انڈیا کو بھی، بلکہ انڈیا کے لوگ تانا دے رہے ہیں کہ آپ کدھر جا رہے ہیں اور پاکستان دیکھیں کدھر جا رہے ہیں۔ یہ شناخت جو ریسٹور کرنے کی آپ نے بات کی ہے، یہ لانگ ٹرم ہے، کیونکہ اس پہ بھی تنقید، پاکستان کے اندر سے بھی تنقید بھی ہو رہی ہے کہ جی آپ نے اسلامی ناموں کو تبدیل کر کے تو وہ دوسرے نام لا رہے ہیں۔ تو اس کو کیا اس کے پیچھے فلسفی ہے جو آپ لوگوں نے یہ نام چینج کیے، شناخت کو، کلچر کو آپ ریوائیو کرنے کی یہ اس کے لیے ٹائم چاہیے، اس بحث کے لیے جو ہے، یہ اس کے اوپر جو میری سوچ جو ہے، میری جو سوچ جو ہے تھوڑی سی عام آدمی یا جو ناظرین سمجھیں گے کہ اٹس ٹو ریڈیکل۔ دیکھیں، میں جب تاریخ پڑھتا تھا تو اس میں اشوکا بھی تھا، اس میں چندر گپت موریہ بھی تھا، بالکل، اس میں کنشک بھی تھا، اس میں جو ہے وہ مجھے جین مت اور بدھ مت اور ان کی تاریخ بھی پڑھائی جاتی تھی۔ کشمیری جو ہے، یعنی میرے آبا و اجداد جو تھے، جو ہندوؤں سے مسلمان ہوئے، اور بہت سے کشمیریوں کے، میں اور میاں نواز شریف تاجستان جا رہے تھے، تو میں میاں صاحب کو یہ سٹوری سنائی، تو انہوں نے کہاں دفن ہے؟ میں کہا تاجستان میں دفن ہے۔ انہوں نے فون کیا ادھر کیپٹل میں دوشنبے میں، انہوں نے کہا جی کہ میں تھوڑا سا لیٹ ہو جاؤں گا، تو بندوبست کیا جائے، میں ان کے مزار پہ جا کے حاضری دینا چاہتا ہوں، جنہوں نے کشمیری ہندوؤں کو مسلمان کیا۔ ہم گئے، ہم کو آدھا پونا گھنٹہ وہاں پہ بیٹھے رہے، وہاں پہ اقبال کی شاعری بھی لکھی ہوئی تھی پرشین کی۔ تو ایک آئیڈینٹی ہے نا، ظاہر ہے اس کو اون کیا نا ہم نے، میں نے بھی اور نواز شریف نے، ہم دونوں نے اون کیا کہ بھئی ہم ہندو تھے۔ تو یہ تو نہیں کہ ہمیں کہتے ہیں یہ محمد بن قاسم نے ہمیں مسلمان کیا۔ محمد بن قاسم ایک سیاسی لوگ تھے، وہ آج بھی نہیں ہو سکا بتیتا ہے، وہ آیا، اسی سٹوری بناتی تھی، نسیم حجازی نے جس سٹوری بناتی تھی، یہ کوئی ایک تھی خاتون تھی، اس نے پکارا اور اس نے کہا میں آ رہا ہوں۔ یہ ڈونٹ اس کو ڈراماٹائز نہ کریں، تاریخ جو ہے ڈسپیشنیٹ، لیکن ریاست میں آپ کو ٹی وی پہ ڈرامے چلتے رہے ہیں، ڈسپیشنیٹلی جو ہے نا تاریخ کو پڑھنا چاہیے۔ صحیح کہہ رہے ہیں، اگر تاریخ کو پیشنیٹلی پڑھیں گے تو آپ اس میں سے جو کنجکچر جو ہیں، اس میں سے جو نتیجہ جو ہے نا وہ صحیح نہیں نکال سکتے۔ دوسرے نمبر پہ ہے یو اے نے آفیشلی سینٹیمنٹ کو سبسٹنس میں تبدیل کر دیا۔ Pakistan is facing fresh economic pressure after the United Arab Emirates asked Islamabad to repay nearly $3.5 billion held in its central bank reserves. جب پاکستان اپنی ڈپلومیٹک انرجی ڈیٹ رول اوورز کی بھیک مانگنے میں لگا رہا، تب یو اے نے انڈیا کے ساتھ لینڈ مارک کمپریہنسو اکنامک پارٹنرشپ اگریمنٹ سائن کیے، یعنی کہ CEPA۔ اس کے تحت انڈین انفراسٹرکچر میں بلینز انویسٹ کر کے ایمریٹس نے سگنل دے دیا ہے کہ اصل میں نیو ڈیلی ہی پورے ریجن کا اکنامک پاور ہاؤس ہے۔ پھر آتا ہے ایران۔ ڈپلومیسی تو اب ہاسٹیلٹی میں کولیپس ہو چکی ہے، کراس بارڈر ٹیررزم اور کانفلکٹنگ جیو پولیٹیکل ایجنڈا سے پریشان۔ تہران اور اسلام آباد کے بیچ رشتے ہسٹورک لو پر پہنچ گئے ہیں۔ ایک طرف ایران سنی ملیٹنٹ گروپ جیش العدل کو لے کر پاکستان سے خفا ہے کیونکہ یہ تنظیم ایران میں کراس بارڈر ٹیررزم کرتی ہے، تو دوسری طرف پاکستان کی یونائٹڈ اسٹیٹس اور ایران کے بیچ میڈیشن بھی فیل ہو گئی ہے۔ ایران نے پبلکلی پاکستان پر US انٹرسٹ کے فیور میں باعث دکھانے کا الزام لگایا ہے۔ اس سب کے چلتے اسلام آباد اور تہران کے بیچ ریلیشنز کافی خراب ہو گئے ہیں۔ 2024 میں سیز فائر کے باوجود بھی ایک دوسرے کی ٹیریٹریز کے اندر ملیٹنٹ ایکٹیویٹیز نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ بردرہڈ تو اب